तमाम हमद है उस खालिके अज़ल के लिए, सकून झील को देता है जो कमल के लिए। और मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तदाए कलाम, कि जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। अलजल टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। शब की इबादतों में था मांगा हुसैन ने, इस तरह सकीना को था पाया हुसैन ने। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा वो एक जिंदा दिल बच्ची थी, मोहब्बत और प्यार से भरी हुई। सब सकीना से प्यार करते। वो बहुत मजहबी लड़की थी। वो कुरान पाक पढ़कर लुत्फ अंदोज होती और कभी अपनी नमाज ना छोड़ती। 2 साल की उम्र से ही उन्होंने इस बात को यकीनी बनाने का बहुत ख्याल रखा कि अवामी सतह पर इसका सर और चेहरा मुनासिब तरीके से ढांपा जाए। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सबसे प्यारी औलाद थी। हमारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अक्सर ये कहते सुना गया कि सकीना के बगैर घर रहने के लायक नहीं। वो हमेशा एक मीठी और खुश मिजाज, मुस्कुराहट और मिलनसार तबीयत रखती। दूसरे बच्चों ने इनकी सोहबत इतनी ही मांगी जितनी बालिगों ने की। वो बहुत सखी थीं और हमेशा अपने पास जो कुछ था दूसरों के साथ बांटती। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम और बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के दरमियान एक खास रिश्ता था। वो इन्हें अपने बच्चों से ज्यादा प्यार करते। अगरचा बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा किसी चीज की दरख्वास्त करती तो मौला अब्बास इस वक्त तक आराम न करते जब तक वो इसकी दरख्वास्त पूरी न करते। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा को खुश करने के लिए मौला अब्बास और कोई काम न करते। मदीना से मक्का और फिर मक्का से करबला मौला अब्बास के सफर के दौरान अक्सर इस महमल तक सवार होते दिखा, जिसमें बीबी सकीना बैठकर इस बात को यकीनी बनाती थीं कि इनके पास वो सब कुछ है जो वो चाहती हैं। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा अपने चचा से इतनी ही मोहब्बत करती थी जिसकी कोई मिसाल ना हो। मदीना में रहते हुए वो दिन में कई बार इस घर का चक्कर लगाती, जिसमें हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम अपने अहले खाना और अपनी वालिदा उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के साथ रहते थे। किसी भी 4-5 साल की उम्र की तरह बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा जब रात को सोती तो अपने वालिद के साथ कुछ वक्त गुजारना चाहती। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इन्हें अंबिया और अपने दादा अली अलैहिस्सलाम की तरफ से लड़ी जाने वाली लड़ाइयों के किस्से सुनाती। वो अपना सर अपने बाप के सीने पर रख देती और हुसैन अलैहिस्सलाम इस वक्त तक इससे नहीं हिलते जब तक कि वो सो न जाएं। जब दूसरी मुहर्रम से यजीद की फौजें करबला में जमा होने लगी तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी बहन ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा से कहा, अब वो वक्त आ गया है कि तुम सकीना को मेरे बगैर सोने की आदत डालो। सकीना सलामुल्लाह अलैहा रात को अपने बाप के पीछे जाती थी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इन्हें आहिस्ता से ज़ैनब या रुबाब के पास ले जाना पड़ता। 7वीं मुहर्रम से करबला वैन में पानी की किल्लत हो गई। सकीना सलामुल्लाह अलैहा ने अपने पास जो थोड़ा सा पानी था वो दूसरे बच्चों के साथ बांट दिया। जब जल्द ही पानी ना होता तो प्यासे बच्चे सकीना की तरफ उम्मीद से देखते और वो इनकी मदद ना कर पाती तो इनकी आंखों में आंसू आ जाते। बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के होंठ प्यास से सूखे हुए थे। अशूरा के दिन इन्होंने अपनी मश्क हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम को दी। वो इनके लिए पानी लेने गए। बच्चे अपने छोटे छोटे प्याले लेकर बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा के गिर्द जमा हो गए, ये जानते हुए कि जैसे ही हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम पानी लेकर आते हैं तो बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा सबसे पहले पानी हमें देंगी। खुद सकीना सलामुल्लाह अलैहा ने जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को खून में भीगे हुए अलम को लाते देखा तो इन्हें मालूम हुआ कि इनका चचा अब्बास अलैहिस्सलाम शहीद हो गए हैं। इस दिन से बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा ने कभी प्यास की शिकायत नहीं की। फिर वो वक्त आया जब जमीन हिल गई और सकीना यतीम हो गई।
لیکن پھر بھی وہ ہمیشہ دوسروں کے بارے میں سوچتی۔ وہ علی اصغر علیہ السلام کی موت پر اپنی والدہ کو تسلی دیتی اور جب کسی دوسری عورت یا بچے کو روتا دیکھتی تو سکینہ اپنے چھوٹے چھوٹے بازو اس کے گرد ڈال دیتی۔ ہاں، سکینہ سلام اللہ علیہا نے پھر کبھی کسی سے پانی نہیں مانگا۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہا انہیں چند گھونٹ لینے پر آمادہ کرتی، لیکن وہ خود نہ کبھی پانی مانگتی اور نہ پیاس کی شکایت کرتی۔ جس وقت سے امام حسین علیہ السلام میدان جنگ میں گرے، بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا مسکرانا بھول گئیں۔ کوفہ نے انہیں ایک سوچوں میں گم ایک دھیمی سی لڑکی کے طور پر دیکھا۔ اکثر وہ رات کو اٹھ کر بیٹھ جاتی۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ کچھ چاہتی ہیں تو وہ کہتی، ابھی بچے کی رونے کی آواز سنی، کیا یہ اصغر ہے؟ وہ مجھے پکار رہا ہے، یہ جانتے ہوئے کہ ان کے رونے سے ان کی ماں پریشان ہوتی ہیں۔ سکینہ خاموشی سے روتی اور جلدی سے اپنے آنسو پونچھ لیتی۔ شام کے قید خانے میں وہ غروب آفتاب کے وقت گھونسلوں کی طرف اڑتے پرندوں کے جھنڈ کو دیکھتی اور معصومیت سے بی بی زینب سلام اللہ علیہا سے پوچھتی، کیا سکینہ بھی ان پرندوں کی طرح اپنے گھر کو اڑ رہی ہوگی؟ پھر ایک خوفناک رات سکینہ قید خانے کے ٹھنڈے فرش پر بستر پر چلی گئی۔ دیر تک وہ اندھیرے میں گھورتی رہی۔ صبح کی نماز کا وقت ہو گیا۔ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا ابھی تک آنکھیں کھولے لیٹی تھی۔ ان کی ماں نے آواز دی، سکینہ اٹھو، اٹھو، نماز کا وقت ہو گیا ہے میرے بچے۔ صرف دردناک خاموشی تھی۔ ہمارے چوتھے امام زین العابدین علیہ السلام چل کر وہاں پہنچے جہاں سکینہ سلام اللہ علیہا لیٹی تھی۔ انہوں نے ان کی پیشانی پر ہاتھ رکھا۔ ان کا جسم ٹھنڈا تھا۔ انہوں نے منہ کے قریب اور ناک کے قریب ہاتھ رکھا۔ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کی سانسیں رک چکی تھیں۔ امام زین العابدین علیہ السلام نے سسکیوں کے درمیان فرمایا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ امام زین العابدین علیہ السلام نے حجرے میں قبر کھودی تو زینب سلام اللہ علیہا نے بچے کو تھام لیا۔ تدفین کے بعد جب قبر بھری جا رہی تھی تو ماں نے چیخ ماری، کوئی کیسے بی بی رباب سلام اللہ علیہا کو تسلی دے سکتا تھا؟ وہ کیا کہہ سکتے تھے؟ وہ ان کے گرد لپٹے ہوئے تھے اور جیل کی دیواریں پکارنے لگیں، یا سکینہ، یا متزلہ۔ بی بی رباب سلام اللہ علیہا نے سکینہ کی قبر پر اپنا گال رکھ کر پکارا، سکینہ مجھ سے بولو، صرف ایک لفظ بولو، میرے بچے مجھ سے بات کیجئے۔